पढ़ना मुश्किल है। आमद वाला सलावात व सलाते उसका को तो बहुत ज़्यादा लोग करते हैं असर की नमाज, लेकिन बात तफसील में इसकी तफसील की जिस माहौल में आदमी रहता है उस माहौल में जो नमाज पढ़ना दुश्वार हो वही क्या है, सलाते। तो ताजिरों के लिए असर की नमाज दुश्वार है, बारात की गर्मी में वक्त होता है, और तलबा के लिए दुहर की नमाज। तो इसीलिए जो है तुम्हारे लिए सलाते उसका दुहर की नमाज तफसील की तफसील के अखबार से दुहर की नमाज अगर जमात से पढ़ोगे, पाबंदी से पढ़ोगे, इमाम पे पढ़ोगे तो दुहर के बाद के सबक में भी पाबंदी से। नमाज नहीं पढ़ी, नमाज गया तो सबक नहीं गया, और सबक के अलावा बरकत दीजिए। ये तमाम करो, दुहर की नमाज जमात से पढ़ो और उसके बाद थोड़ी देर पानी भी पी कर आ जाओ और टाइम, और 3:15 पर ही आना है, टाइम है। 1 मिनट पहले छुट्टी होगी, छुट्टी 1 मिनट पहले होगी और सबक शुरू होगा बिल्कुल टाइम। 1 मिनट पहले इसलिए शुरू होगा कि अगले उस्ताद के लिए आने का मौका रहे। अभी लोग ये कहते हैं कि दूसरों को इंतजार नहीं कराना चाहिए, उनके आने से पहले सबक खत्म होना चाहिए। कभी अगर ज़्यादा हो गया टाइम पर ख़त्म होगा, लेकिन कोशिश ये की जाए कि 1 मिनट से ज़्यादा अगर कोई चाहेगा तो वो मुमकिन नहीं होता। खुद के दिन सबक शुरू करने की रवायत रही, किस दिन? खुद के दिन। सारे उलमा, सारे हिदाया जो हमारे बहुत अहम है, वो सबक खुद को शुरू करते हैं। दूसरे लोग कहते हैं खुद को शुरू करने वाली हदीस सही है, वो हदीस क्या सही है? हमने कहा और खुद के अलावा वाली तो सही हदीस नहीं है, खुद के अलावा वाली तो सही नहीं हदीस है। इसलिए कम से कम सही की जहाँ सही हदीस नहीं होती और हसन हदीस नहीं होती तो किस पर बन गया? इसकी हदीस होती है। मैं उसकी मिसाल देता हूँ आपको, जो ज़ईफ़ हो जाएगा क्या वो भी इंसानी रहता है, इसी तरह से ज़ईफ़ हदीस की क्या रहती है, वो हदीस के अलावा नहीं है। सही और हसन ना हो तो ज़ईफ़ ही हम है और ज़ईफ़ ही से काम निकाला जाएगा। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि मुरसल हदीस भी राय पर राजे हो, राय हमारी है और एक हदीस मुरसल है या ज़ईफ़ है तो वो हदीस राजे होगी किसको करो। इतनी बड़ी कुर्बानी दे रहे हैं फिर भी लोग असहाब राय कह रहे हैं, इतनी बड़ी हदीस को इतना तरजीह दे रहे हैं फिर भी लोग क्या कहते हैं? असहाब राय कहते हैं। हम कहते हैं कि उनको असहाब राय कहने वाले ही असहाब राय, गलत राय से उनको असर। वह हदीस का जितना इमाम हनीफा रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कम लोग करते हैं, बहुत ज़्यादा एहतमाम है कोई हदीस छूटने न पाए, इस तरह से इस्तेमाल करते हैं कि कोई हदीस छूटने द्वारा इत्तेफाक से होते होते बुद्ध ही हो गया, और बुद्ध की बरकत है। इसलिए सबक शुरू कर दो, दुआएं पढ़ो। रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर, रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर, रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर। रब्बी यस्सिर का मतलब समझ में आ जाए, वला तुअस्सिर का मतलब भूल न जाए, वतम्मिम बिल खैर का मतलब पैसा पूरा हो जाए। तीनों का मतलब समझ गए? रब्बी यस्सिर का मतलब समझ में, वला तुअस्सिर का मतलब भूल न जाए, सालाना भी याद रहे, उसकी समानी में भी याद रहे। और तम्मीम बिल खैर का मतलब है कि निसाब किताब पूरी। ये किताब जो आप पढ़ रहे हैं ये इल्म हदीस के सिलसिले में, और इल्म हदीस कहते हैं रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अक़वाल, अफ़आल, शमाइल, तक़रीरात, 4 चीज़ें। अक़वाल, शमाइल, हुजूर के आदात, हुजूर का हुस्न व जमाल, ये शमाइल है। और इसी तरह से तक़रीरा, हुजूर के सामने कोई चीज़ पेश आई और हुजूर ने या उसकी तारीफ कर दी या उसकी तरदीद कर दी, तो तरदीद कर दी तो वो ममनू हो गई, तारीफ कर दी तो वो कम से कम जाए, कम से कम क्या है जाए, वाजिब भी हो सकती है, मुस्तहब भी हो सकती है, लेकिन कम से कम दर्जा हुजूर की तक़रीर तक हो जाएगा। तो हुजूर के अक़वाल, अफ़आल, शमाइल, तक़रीरात, इनको हदीस कहते हैं। हदीस की सबसे बड़ी फजीलत यह है कि
کہ قرآن کریم میں جگہ جگہ حدیث کے فضائل بیان ہیں. قرآن کریم میں جگہ جگہ حدیث کے فضائل ہیں. جیسے حدیث میں قرآن کے فضائل بیان کیے گئے تو قرآن میں کس کے فضائل ہیں؟ حدیث کے. جس طرح سے اللہ تعالیٰ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی طرف متوجہ کرتے ہیں لوگوں کو، اسی طرح سے اللہ تبارک تعالیٰ رسول اللہ کی طرف متوجہ کرتے ہیں لوگوں کو. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ما آتاکم الرسول فخذوہ، جو رسول پاک تم کو دے دیں اسے تم کیا کرو؟ لے لو. وما نہاکم عنہ فانتہوا، جس سے رک جائیں اس سے رک جائیں. ایک جگہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ما انزلنا الیک الذکر لتبین للناس، اے نبی ہم نے آپ پر قرآن اتارا تاکہ آپ اس کی وضاحت کریں. وہ جو وضاحت کریں گے وہ صلی اللہ علیہ وسلم وہی تو کیا ہے؟ حدیث ہے. کبھی اپنے قول سے وضاحت کریں، کبھی اپنے فعل سے وضاحت کریں، کبھی اپنے جو ہے تقریرات سے اس کی وضاحت کریں گے. بہرحال اللہ تعالیٰ نے قرآن میں حدیث کی بہت زیادہ فضیلت بیان کی. فرماتے ہیں وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الذِّكْرَ لِتُبَيِّنَ. ایک جگہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. اے مسلمانوں تمہیں رسول کی زندگی میں، رسول کی زندگی کا نام تو حدیث ہے، ان کے بولنے اور چلنے اور پھرنے کا نام کیا حدیث ہے. فرمایا اللہ تعالیٰ نے لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ، مسلمانوں تمہارے لیے رسول پاک کی زندگی میں بہترین نمونہ ہے. اور اسی طرح سے بے شمار آیتوں میں اطیعوا اللہ ہے و اطیعوا الرسول، اطیعوا اللہ قرآن مانا و اطیعوا الرسول حدیث مانا. بے شمار فضائل ہے. چنانچہ حدیث کی فضیلتوں میں سے ایک بڑی فضیلت یہ ہے کہ دنیا میں سب سے بہتر زمانہ، سب سے اونچا زمانہ، سب سے مقدس اور مطہر زمانہ وہ زمانہ ہے جس میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کے ساتھ رہتے ہیں. حضور کا زمانہ جس میں حضور بھی موجود ہے. اور کون موجود ہے؟ صحابہ بھی، جس کے بارے میں حضور نے خود فرمایا خیر القرون قرنی ثم الذین یلونہم ثم الذین. بہترین زمانہ میرا زمانہ ہے. اور اس زمانے کی بہتری یہ ہے کہ اس زمانے کی بہتری کی آنچ جدھر پہنچ جاتی ہے ادھر بھی بہتری آ جاتی ہے. چنانچہ آدم علیہ السلام سے زمانہ شروع ہوا اور جتنا حضور سے قریب ہوتا ہے وہ بہتر ہوتا چلا گیا. اور سب سے بہتر وہ زمانہ ہے آپ حضور سے پہلے کا کہ جو حضور کے زمانے سے ملا. پھر سب سے اونچا زمانہ حضور کا زمانہ. اور ادھر جو حضور کے زمانے سے قریب ہو گیا ہے جتنا دور ہوتا جائے گا وہ بہتری ختم ہوتی چلی جائے گی. اور پھر جب بالکل بہت زیادہ دور ہو جائیں گے تو زمانے میں خیر اور عافیت نہیں رہ جائے گی، فتنے پیدا ہوں گے طرح طرح کے. تو سب سے بہترین زمانہ کون زمانہ؟ رسول پاک. اور اس سے پہلے والے زمانوں میں کون بہترین؟ جو حضور کے زمانے سے ملا ہوا. اور بعد والے زمانوں میں کون بہترین؟ وہ حدیثی میں ہے جو قرآن کریم پر لگی نا. اب حدیث کی فضیلت دیکھو. ہم رسول پاک کے زمانے میں نہیں جا سکتے جس زمانے کو، اس زمانے میں ہم ہیں نہیں. ایک صاحب نے کہا کہ اگر ہم حضور کے زمانے میں ہوتے تو حضور بہت بات مانتے ہیں، بالکل نہ سکا کے. ایک دوسرے نے کہا کہ ممکن ہے ابو جہل کو دونوں طرح کے لوگ ہیں، ممکن ہے ابو جہل ہوتا ہے یہ حضور کا زمانہ پانے والا ہے. بہرحال سب سے اونچا زمانہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا زمانہ. اور ہم اس زمانے میں جسمانی طور پر، ظاہری طور پر اس زمانے میں نہیں جا سکتے، یہ ہماری قسمت میں نہیں. لیکن حدیث پاک ہم کو روحانی طور پر اور علمی طور پر اس زمانے میں پہنچا دیں. کون پہنچا دیں گے؟ حدیث پاک روحانی طور پر اور علمی طور پر ہم کو اس زمانے میں پہنچا دیتی ہے. اور حدیث کی برکت سے ہم کو یہ معلوم ہو جاتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم چل رہے ہیں کیسے، حضور سو رہے ہیں کیسے، حضور آ رہے ہیں کیسے، حضور جا رہے ہیں کیسے، حضور کا تبسم کیسے ہوتا ہے. جیسا کہ شاید نے ان چند چیزوں کو جمع کر دیا وہ سب حدیثیں سے معلوم ہو. تیری صورت، تیری سیرت، تیرا نقشہ، تیرا جلوہ، تبسم، گفتگو، بندہ نوازی، بندہ پیشانی، یہ ساری چیزیں کس سے معلوم ہو رہی ہیں؟ بولو حدیث کے پاس یاد ہو جائے گا. اچھے تیری صورت، تیری سیرت، تیرا نقشہ، تیرا تبسم، گفتگو، بندہ نوازی، بندہ پیشانی، یہ ساری چیز ہم کو اشعار میں اور ان کے علاوہ یہ سب کس سے معلوم ہے؟ تو حدیث نے گویا روحانی طور پر ہم کو اس زمانے میں کیا کیا، پہنچا دیا. کسی شاعر نے کہا ہے وہ آئے کب کے وہ جا چکے ہیں، وہ آئے کب کے وہ جا چکے ہیں مگر نظر میں سما ہے. وہ آئے کب کے وہ جا چکے ہیں مگر نظر میں سما ہے. وہ چل رہے ہیں، وہ پھر رہے ہیں، وہ آ رہے ہیں، وہ جا رہے ہیں. دوستوں کس کی برکت سے؟
حدیث کی سب سے بڑی فضیلت حدیث کی ہے کہ حضور کے چلنے کو، حضور کے بولنے کو، حضور کی اداؤں کو، حضور کے سونے کو، اٹھنے کو، جہاد میں جانے کو، ریت پر سونے کو، درختوں کے سائے میں سونے کو، یہ ساری چیزیں ہم کو معلوم ہو جاتی ہیں کس سے ہوتی ہے۔ تو بہت بڑی فضیلت، اسی لیے محدثین کی جو حدیث جاننے والے ہیں ان کی فضیلتیں بہت زیادہ بیان کی ہیں۔ ایک حدیث میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، حدیث کی روایت کی ہے بیہقی نے بھی اور امام شافعی نے بھی، حدیث کے الفاظ ہیں نصر اللہ اکبر سمیع مقال، اللہ تر و تازہ رکھے اس بندے کو جو میری حدیث سنتا ہے۔ ابو داؤد کے سبب میں بیٹھ کر آ کر میری حدیث کیا کرتا ہے؟ نصر اللہ اکبر، تر و تازہ رکھے اللہ تعالیٰ اس بندے کو، سمیع مقال جو میری بات سنتا ہے فحفظھا اور اسے یاد رکھتا ہے، وعاھا اور خوب اچھی طرح سے اسے مستحضر کر دیتا ہے، واداھا یا غیرھا اور غیرھی اور اپنے غیر کی طرف اس کو کیا کر دیتا ہے۔ کیا تو بتاؤ یہ کام کون کرتا ہے؟ سننے اور سنانے کو اسی لیے تو کرتے بڑی فضیلت ہے۔ اور جو حضور نے کہا اللہ تعالیٰ تر و تازہ رکھے، تو حضور کے الفاظ بڑے جامع ہوتے ہیں، دنیا میں بھی تر و تازہ رہے گا، قبر میں بھی تر و تازہ رہے گا، اور میدان معاشر میں بھی۔ دنیا میں محدثین ماشاء اللہ خوب تر و تازہ رہتے ہیں، اور جو پہلے محدثین ہیں انہیں چھوڑو، آج بھی جو محدثین ہیں وہ بالکل کیا رکھتے ہیں؟ تر و تازہ رہتے ہیں، اور ان کو جو بشاشت ہوتی ہے، ان کے اندر جو روحانیت ہوتی ہے، جو شان ہوتی ہے، وہ دوسروں کے اندر موجود نہیں ہوتی ہے۔ اس کی وجہ سے آج کل ہمارے طلبا پارٹیاں کی طرف پہنچ جاتے ہیں، کوئی کمپیوٹر سیکھ رہا ہے، کوئی انگریزی سیکھ رہا ہے، کوئی سبق چھوڑ کر جو ہے فلاں جگہ جا رہا ہے، یہ امتحان دے رہا، وہ امتحان دے رہا، سب دنیا ہی کے لیے جو کر رہے ہو۔ میں کہتا ہوں دل لگا کر محنت سے حدیث پڑھ لو، سب کچھ حاصل ہو جائے گا۔ جو دنیا جتنی حاصل ہوتی ہے ان سب چیزوں سے حاصل کرو، کمپیوٹر پہ، اس سے زیادہ تم حدیث کی بات ہے، دین بھی ملے گا اور اس کے ساتھ ساتھ کیا ملے گا؟ دنیا بھی ملے گا۔ ابن حجر کو ابن حجر کیوں کہتے ہیں؟ بہت بڑے محدث ہیں ابن حجر، ان کو ابن حجر اس لیے کہتے ہیں ان کے پاس سونا چاندی بہت تھا، سونا چاندی کو عربی میں حجر کہتے ہیں، بہت زیادہ تھا، اس لیے ان کا نام کیا تھا؟ ابن حجر۔ امیر لوگوں نے تو یہ حدیث ہی کی برکت سے، حدیث کی برکت سے اللہ تعالیٰ دنیا میں کھول دیتا ہے، دین تو دیتا ہے، اصل تو دین مقصود ہے، لیکن جس دنیا کے چکر میں تم دین چھوڑ رہے ہو وہ دنیا بھی کہاں مل رہی ہے؟ حدیث ہی اسے دل لگا حدیث پڑھو، بہترین محدث بن جاؤ، اور دنیا اور آخرت دونوں میں کامیاب نہ ہو جاؤ پھر مجھے کہنا، میں انشاءاللہ اس وقت تک زندہ رہوں گا۔ دنیا میں خوب اللہ تعالیٰ گوا دیں گے۔ ہمارے محدثین کو غریب نہیں دیکھا، محدثین کو پریشان حال بہت خرچ کرتے ہیں۔ ابن حجر نے جب بخاری کی شرح لکھی تھی فتح الباری، تو پورے مصر میں دعوتیں، آپ پورے شہر میں نہیں پورے ملک میں دعوتیں عام کر دی تھی، اور جو آئے دعوت امام بخاری کی ہے، امام اور ابن حجر کی تھی، ابن حجر کی دعوت کی کسی نے چھوڑا نہیں، سب آئے، جتنے علماء دور دراز کے تھے اس زمانے میں پیدل کس طرح سے آ سکتے سنائے، عوام بھی آئے، کس کی دعوت کھانے جانا؟ اب بتاؤ کتنا اس زمانے میں حساب لگایا گیا تھا، پتا نہیں کتنے کروڑ روپے کیا خرچ ہوا تھا اس زمانے کے بعد۔ بہرحال اللہ تعالیٰ کی حدیث کی برکت سے اللہ تعالیٰ دنیا بھی دیتا ہے، نظر اللہ ہوا، اللہ تعالیٰ تعالیٰ رکھتا ہے اس بندے کو، سمیع مقال جو میری بات سنتا ہے، حافظھا اسے یاد رکھتا ہے، واداھا اور دوسروں تک پہنچاتا ہے۔ اس کے طلبہ نیت کر لو انشاءاللہ پڑھنے کے بعد کیا کرنا ہے؟ آنا ہے، تاکہ سمیع کے بعد اقدا پر بھی عمل ہو، سمیع کے بعد کس پر عمل ہو؟ اور قبر میں بھی تر و تازہ رکھو، اور بہت سے محدثین کی خبر ہے کھولے گے، ملا علی قاری جو بہت بڑے محدث گزرے ہیں اور ہندوستان ہی کے تھے، عرب کے انتقال ہو گیا، تو کہتے ہیں ان کی خبر ان کے انتقال کے کئی سال کے بعد ان کے بھتیجے کے انتقال ہو گیا، تو لوگوں نے سوچا کہ لاؤ انہیں کے قبر میں دفن کر دیں، پہلے رواج یہ تھا کسی بڑے کے قبر میں دفن کیا جائے، تو جب قبر کھلی گئی تو ملا علی قاری پر پیسے ہی بیٹھے ہو جیسے لگتا کہ تیرا سنا نہیں قاری تھے نا، تو ملا علی قاری کی شیخ علی متقی کی بات ہے، جو ملا علی قاری کے استاد کیا نام ہے؟ شیخ علی متقی، ہندوستان کے عالم، ملا علی قاری ہندوستان کے عالم ہیں، ان کی بات ہے شیخ علی متقی، ان کی خبر مکے کے اندر، مکے کے اندر جو قبرستان معلّات ہے وہاں ان کی خبر موجود ہے، اور کئی سال کے بعد کھولی گئی تو تر و تازہ کی حدیث سنا، نظر اللہ قبر، کہاں تر و تازہ رہتا ہے؟ قبر میں، اور انشاءاللہ میدان معاشر میں تو حضور میں کیا ہے؟ ساتھ ملے گا۔ چنانچہ ایک حدیث میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، حدیث طبرانی کی روایت ہے، اوسط کی کتاب ہے، 3 کتاب، صغیر، کبیر اور صغیر۔
कि इब्न अब्बास रावी और फरमाते हैं कि रसूल पाक ने फरमाया अल्लाहुम्मा अरहम खुलफाई, अल्लाह मेरे खुलफा पर रहम फरमा। सहाबा ने कहा मन खुलफा हो या रसूल अल्लाह, अल्लाह के रसूल आपके खुलफा क्या कौन है? तो कहा अल्लज़ीना यरफूना अहादीसी व युअल्लिमूना अन्नास, वो लोग जो मेरी रिवायतों की हदीसों की रिवायत करते हैं और लोगों को सिखाते हैं, वो मेरे क्या है? वो खुलफा। इसी तरह से एक हदीस में जो तिरमिज़ी में है और तिरमिज़ी ने इसको हदीस हसन कहा है, उसमें है कि इन्ना औलल नासी बी यौमल क़ियामती अक़रबुहुम सलातन अलैया, क़यामत के दिन मुझसे सबसे ज़्यादा करीब, और से सुनना, क़यामत के दिन मुझसे सबसे ज़्यादा करीब वो लोग होंगे जो मुझ पर सबसे ज़्यादा दरूद भेजते हैं, सबसे ज़्यादा दरूद भेजते हैं। मुहद्दिस इब्न हिब्बान कहते हैं तुम अहलुल हदीस, तुम असहाबुल हदीस, ये कौन लोग हैं? हदीस पढ़ने पढ़ाने वाले लोग हैं, इसलिए इनसे ज़्यादा कोई रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ज़रूर नहीं भेजता। चुनांचे जब अभी हदीस शुरू होगी काल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कितने लोग, मैंने बरेलियों से कहा था कि तुम लोग जिंदगी भर जितना तरूद पढ़ते हो, दारुल उलूम देवबंद में एक दिन उतना पढ़ते हैं, बड़े आशिक रसूल बनते हो और कहते हो आशिक रसूल है, और देवबंदी जो है वो गुस्ताखे रसूल है। मैंने कहा तुम लोग देवबंद में आके देख लो, देवबंद में आके देख लो, जितनी तुम जिंदगी भर दरूद पढ़ोगे उतना दरूद तो एक दिन में पढ़ लिया जाता है। हर जहाँ मिशकात हो रही है, जहाँ तिरमिज़ी हो रही है, जहाँ अबू दाऊद हो रही है, बुखारी हो रही है, मुस्लिम हो रही है, तो दरूद हो रहा है। क्या हो रहा है? बोलो दरूद से तो खाली नहीं। इसीलिए जब भी नामे नामी रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आया करे तो क्या पढ़े? बेहद फजीलत है दरूद शरीफ की। वो कहते हैं ये दुश्मने रसूल हैं। अरे दुश्मने रसूल इतना दरूद पढ़ेगा, यही मैदान माशर में हुजूर के सबसे ज़्यादा करीब होंगे, और तुम तो कीचड़ में रहो, नाली में रहो। हुजूर के करीब कौन रहेंगे? देवबंदी करेंगे, जो हदीस पढ़ने वाले हैं, हदीस का दर्द देने वाले हैं। और याद रखो दुनिया में सबसे ज़्यादा एक दावा करता हूँ और इंशाअल्लाह वो दावा सही है, दारुल देवबंद में जितनी हदीस पढ़ाई गई किसी एक जगह में इतनी हदीस दुनिया में कहीं नहीं पढ़ाई। 100-150 साल हो गए ईसर पढ़ी जा रही है, 1500, 1600, 1200, 1100 बच्चे दौरे में और दूसरी जमातों में, और इतनी ज़्यादा तुम जायज़ा ले इतनी ज़्यादा हदीस नहीं पढ़ाई की है। बहुत से मदरसे ऐसे हैं जो बहुत ज़्यादा बच्चे होते हैं, लेकिन जो है इसके बावजूद भी वो इतने पुराने नहीं हैं जितने पुराना कौन है? देवबंद। बहुत 150 साल से मुसलसल, जिस साल मदरसा कायम हुआ था उसी साल दौरा खुल गया। मुहर्रम में मदरसा कायम हुआ था और शाबान के आते आते दौरे में भी तालीम हो गई, और तलबा सिर्फ हिंदुस्तान के नहीं समरकंद बुखारा काबुल कंधार तक के आगे थे, तलबा दूर दूर मुल्कों के आगे थे। तो ज़माने में रेडियो न टेलीविज़न न अखबार, लेकिन अल्लाह की रहमत के फरिश्तों ने खबर कर दिया, अरे उलूम नबूवत के परवानों चलो देवबंद में उलूम नबूवत का चराग कर गया, यूँ आया। और उसी साल कहाँ तक की तालीम दौरे पहले साल जितना मतलब था। बहरहाल इसकी तारीख जो है बड़ी अजीब है, बड़ी लजीज है और बड़ी लतीफ़ है। दारुल देवबंद की तारीख अल्लाह ताला ने सबको बहुत सी तमन्नाओं के बाद दाखिला दे दिया। ये जो 600 लड़के, 580 लड़के, 40 लड़के जो दाखिल हुए, कितनी इनके अब्बा और अम्मा कितनी दुआ मांगते थे, और ये कितना कितनी तड़प करते थे, और जिस दिन दाखिला हो गया कितनी खुशी हुई है। लेकिन मैं कहता हूँ कि उस दिन को भूल मत जाना, और जो तुमने दिल में वादा किया था, तुम्हारे वालदैन की जो तमन्नाएँ थी उसके मुताबिक उसको ज़िंदगी में उतारना चाहिए। और सोना और जो है और घूमना और मोबाइल, इन सब चीज़ों को तर्क करके अपने आप को दिल में लगाना चाहिए, ताकि अल्लाह ताला कहते तुमने अगर मुझे धोखा देना चाहा है और दिल में वादा किया था वो पढ़ो नहीं पढ़ा तो फिर अभी तक मिलाप रह नहीं पता चले से जाकर रखा जाएगा किसमें पढ़ो। इसलिए अल्लाह ताला से जो दिल में वादा किया है, वालदैन से जो वादा किया, दिल में जो खाना उसके खिलाफ मत करना, को पहले से इतना फजीलत है हदीस की। चुनांचे इसी फजीलत की बिना पर उलमा ने शुरू ही से हदीस की तरफ बहुत तवज्जो की। एक एक हदीस को हासिल करने के लिए बाद सहाबा ने मदीने से तुर्की तक का पैदल सफर किया। मदीने से तुर्की तक एक एक हदीस को हासिल करने के लिए तुम्हें यहाँ इंशाल्लाह बैठे बैठे दिल में 60-70 हदीस मिल जाएगा, और कहीं सफर भी नहीं करना पड़ेगा, खाना वाना भी मिल जाएगा, बिना तुमने भूखे प्यासे रहकर
चुनाचा इल्म हदीस की तलब में भूखे प्यासे घास खा खा कर, दरख्तों की पत्तियां खा खा कर और बड़े बड़े शहरों को छान मारा, मशरिक के शहरों को पैदल छान मारा इल्म हदीस हासिल करने के लिए और हदीसों को याद करने के लिए। पहले लोग हासिल करते थे और दिन में पढ़ते थे और रात को हदीसों को याद करते थे। फिर जब बाद में सहारे किराम का ज़माना ख़त्म हो गया, बड़े बड़े मुहद्दिसीन चले गए और हाफिज़ा भी कमज़ोर हो गया और इस्लाम पूरी दुनिया में फैल गया, तो ज़रूरत थी हदीसों को लिखा जाए। इन्हें शुरू में हदीसें लिखी नहीं है, लेकिन ज़रूरत पड़ी कि हदीसों को लिखा जाए। सबसे पहले खलीफा राशिद के वसील हज़रत उमर इब्न अब्दुल अज़ीज़ ने अपने अफराद में सारे उलमा को खत लिखा कि हुजूर पाक की हदीसों को लिखो। लिखने वालों में सबसे पहले रबी इब्न सबी हैं, सईद इब्न अरूबा हैं, इन लोगों ने हदीस लिखी। फिर इमाम मालिक ने मदीने में हदीस लिखी और इब्न जुरैर ने मक्का में लिखी, ज़ुहरी ने शाम में लिखी और सुफियान सौरी ने कूफा में लिखी और हम्माद इब्न सलमा ने बसरा में लिखी। ये लोग हदीसें लिखते रहे। इनके बाद बुखारी और मुस्लिम का ज़माना है, सिहाह सित्ता का ज़माना है और ये सिहाह सित्ता लिखी गई। उन्हीं सिहाह सित्ता में तीसरे नंबर पर कौन है वो? अबू। कुछ लोग कहते हैं चौथे नंबर पर है, ये बात इंशाअल्लाह बाद में आएगी। कुछ लोग कहते हैं तीसरे नंबर पर अबू दाऊद। इमाम अबू दाऊद का नाम सुलेमान इब्न अशास, सुलेमान इब्न अशास इब्न इसहाक इब्न बशीर इब्न सद्दाद इब्न आमर। नहीं याद रहेगा तो आगे लिखना पड़ेगा, इसलिए लिखने का ज़माना आ गया, याददाश्त का ज़माना खत्म हो गया। अब तो जो लिखेगा वही महफूज रखेगा, जो उसके लिए याददाश्त का भरोसा करेगा कभी नहीं। एक दफ़ा मैं और बोलता हूँ, सुलेमान इब्न अशास इब्न इसहाक इब्न बशीर इब्न सद्दाद इब्न आमर। फिर सुनो, सुलेमान इब्न अशास, अबू दाऊद का नाम, अबू दाऊद को पढ़िए। सुलेमान इब्न अशास इब्न इसहाक इब्न बशीर इब्न सद्दाद इब्न आमर। ये सिजिस्तान में पैदा हुए, इसलिए इनको सिजिस्तानी कहा जाता है। सजिस्तान मत पढ़ना, क्या पढ़ना? सिजिस्तान। और ये हस्ती भी कहे जाते हैं और ये सिजिजी भी कहे जाते हैं। सिजिस्तान की तस्दीक करके इनको क्या कहा गया था? चलो सिजिजी भी कह दिया जाता है। और ये 202 हिजरी में पैदा हुए। कब पैदा हुए? 202 हिजरी में। ये जो इनका वतन सिजिस्तान है, अल्लामा इब्न खलीफान जो बहुत बड़े मुहद्दिस हैं, वो कहते हैं बसरा के करीब। किसके करीब? बसरा के। लेकिन शाह अब्दुल हकीम मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि इब्न खलीफान की बात गलत है। वो उस सिजिस्तान के रहने वाले हैं जो मुल्क अफगानिस्तान में। कहाँ है? अफगानिस्तान में, जो हिंदुस्तान के करीब है और सिंध और कंधार के बीच में है। किसके बीच? सिंध और कंधार के बीच में। सिंध पाकिस्तान में, कंधार अफगानिस्तान में, उसी के बीच में सिजिस्तान है। ये शाह अब्दुल अजीज ने कहा। तो शाह इब्न खलीफान की तरदीद कर दी किसने? शाह अब्दुल अजीज। नवाब सिद्दीक साहब कहते हैं कि खलीफान की तरदीद करने की ज़रूरत नहीं है, उन्होंने किले से कहा। किससे कहा? किले से। और जब किले से कहा है तो खुद उनकी बात उन्होंने मजबूती के साथ नहीं कही है, इसलिए तरदीद की ज़रूरत नहीं है। बताओ इब्न खलीफान ने क्या कहा था इनके बारे में? सिजिस्तान के बारे में क्या कहा था? बसरा के करीब। शाह अब्दुल अजीज क्या फरमाते? पाकिस्तान में। और शाह अब्दुल अजीज ने इब्न खलीफान की तरदीद की। नवाब सिद्दीक साहब क्या फरमाते? तरदीद की ज़रूरत नहीं है, उन्होंने किसके साथ कहा? इनके असातिज़ा में, इमाम अबू दाऊद के असातिज़ा में इमाम बुखारी, इमाम मुस्लिम, यहया इब्न मईन, इसहाक इब्न राफ़ी, बड़े बड़े लोग इनके असातिज़ा में। और इनके शागिर्दों में इमाम तिरमिज़ी और इमाम नसई हैं। इमाम तिरमिज़ी जो है ये अबू दाऊद के क्या है? बोले शागिर्द हैं, इनसे हदीसें नकल किया है। दोबारा इनके असातिज़ा में इमाम बुखारी, इमाम मुस्लिम, इसहाक इब्न राफ़ी और इसी तरह से यहया इब्न मईन हैं। और इनके शागिर्दों में बोलो इमाम तिरमिज़ी हैं, इमाम नसई हैं, इब्न अबी दुनिया हैं। और 202 में पैदा हुए, मुख्तलिफ मुल्कों का सफ़र किया। तो इनके असातिज़ा ही से अंदाज़ा करा सकते हैं इमाम बुखारी कहीं के हैं और इमाम मुस्लिम कहीं के हैं और इसहाक इब्न राफ़ी कहीं के हैं। सब के पास गए, मुख्तलिफ शहरों में गए, कूफा में, बसरा में, बगदाद में, हर जगह जहाँ जहाँ मुहद्दिस मिले वहाँ जाकर उन्होंने इल्म हदीस को हासिल किया। और इनकी बेपनाह फजीलत है। मैं किताब की फजीलत मुस्तक़िल इंशाअल्लाह सनीचर में भी बयान करूँगा। इस किताब की ख़ुसूसियात में इंशाअल्लाह सनीचर में कुछ इशारा मिल गया। इशारा करना से समझ गए क्या समझ गए?
پھر بھی جو رات پڑے انشاءاللہ پروگرام میرا پہلے سے گھر کا پروگرام بنا ہوا آج ہی میں گھر جاؤں گا دعا کرنا چاہیے تو راستے سے پہنچ جاؤں شریف سے دعا جاؤں تو ابو داؤد آج تو امام ابو داؤد کے بارے میں انشاءاللہ سنیچر کو ابو داؤد کے بارے میں آج تو کس کے بارے میں ہوگا امام سنیچر کو ابو داؤد کے بارے میں کیونکہ اس کی خصوصیات کیا ہے چند باتیں اور یاد رکھو موسیٰ بن ہارون بڑے محدث ہیں وہ کہتے ہیں خلق ابو داؤد للدنیا فی الدنیا للحدیث اور فی الآخرہ للجنہ ابو داؤد دنیا میں حدیث کے لیے پیدا کیے گئے اور آخرت میں جنت کے لیے پیدا کیے دنیا میں کس کے لیے حدیث کے لیے حدیث ان کا اوڑھنا بچھونا ہے اور آخرت میں جنت کے لیے پیدا کیے اور ابراہیم حربی فرماتے ہیں کون ابراہیم حربی أولين لأبي داود الحديث كما أولين لداود علیہ السلام الحدیث ابو داود کے لیے حدیث اسی طرح سے نرم کر دی گئی تھی جیسا کہ داؤد علیہ السلام کے لیے کیا نرم کرتے ہیں ان کے لیے حدیث نرم ہوا تھا ان کے لیے بالکل ماہر ہیں حدیث کے اور حدیث کے نشیب و فراق کو حفظ و غم کو جانتے ہیں چنانچہ انہوں نے جو حدیثوں پر بحث کی ہے قال ابو داؤد کہتا ہے اس سے مستقل علم و جرح و تعدیل نکلتا ہے اسی سے وہی بنیاد بن رہی جس کی علم جرح و تعدیل کی اور ان کی خصوصیت ہے کہ آخر میں حدیثوں سے ایسی اصولی بحث کرتے ہیں کہ علماء اصول نے اس کو نکال کر اصول حدیث بنا دیا کیا بنا دیا اصول یہ تو بات میں بیان کرتا بہرحال کیا فرمایا ابراہیم حربی نے لأبی داؤد الحدیث کما أولین لداؤد سب سارے بن عبداللہ تستری جو امام صوفیہ کے امام ہیں کوئی لڑکا آپس میں بات نہیں کرے گا جو آپس میں بات کرے گا دروازہ قریب ہے وہیں سے باہر نکال دوں گا اسی دروازے سے باہر نکال دوں گا اگر کسی لڑکے کو آپس میں گفتگو کرے اگر گفتگو کرنا تو اپنے سے کرو خود سے کرو کسی دوسرے سے گفتگو مت کرنا جو دیکھ لوں گا جب پر گھومتا رہتا ہوں دیکھ لوں گا تو کسی دروازے سے باہر کرتا ہوں تو دروازہ بند کر دوں آنے نہیں چاہیے اس صوفی کا واقعہ بیان کر رہا ہے سہل ابن عبداللہ تستری وہ ایک دفعہ امام ابو داؤد امام صوفیہ جیسے جنید بغدادی وغیرہ بڑے بھاری صوفیہ میں ہیں اسی میں سے یہ بھی ہیں وہ ایک دن امام ابو داؤد کے گھر آئے لوگوں نے کہا کہ حضرت امام ابو داؤد سے کہ آپ کے پاس سہل ابن عبداللہ تستری آ رہے ہیں جو بہت بڑے صوفی ہیں تو امام ابو داؤد نے ان کا بڑا احسان احترام کیا تو انہوں نے کہا میں آپ سے ایک سوال کرتا ہوں تو کیا آپ اسے پورا کریں گے انہوں نے کہا اگر ممکن ہوگا تو پورا کروں اگر ممکن ہوگا تو پورا کروں انہوں نے کہا اپنی زبان آپ نکالیے انہوں نے زبان نکالا تو ممکن ہے ناممکن زبان نکالی انہوں نے ان کی زبان چون لیا سارے ابن عبداللہ تستری نے امام ابو داؤد کی زبان کو کیا دیا چون لیا اس زبان سے آپ ہمیشہ بیان کرتے ہیں میری بڑی تمنا تھی کہ میں اس زبان کا احساس و اقرار کروں زبان کو کیا کیا ان کے شاگرد بتاتے ہیں امام ابو داؤد کے کہ بصرہ کا جو حاکم ہے احمد وہ آیا امام ابو داؤد سے ملنے کے لیے امام ابو داؤد سے پوچھا کیوں آئے ہو تو کہا 3 ضرورتیں لے کر آیا وہ حاکم ہے وہاں کا ذمہ دار ہے اور امام ابو داؤد سے ملنے وہ کسی کی یہی شان ہے وہ کسی سے ملنے نہیں جاتے وہ لوگ اسے وہ بادشاہوں سے نہیں ملتے ہیں بادشاہ وہ لوگ ان سے ملتے ہیں یہ شان ہے چنانچہ وہ آیا اور کہا حضرت 3 سوال کرنے آیا ایک سوال تو یہ ہے کہ آپ بصرہ چاہیں بصرہ اجڑ گیا ہے فلاں ظالم بادشاہوں نے حملہ کیا اجاڑ آبادی کم ہو گئی آپ چلیں گے تو انشاءاللہ آبادی بڑھ جائے آبادی بڑھ جس سے کہ آپ جب آئیں گے تو طلباء دور دور سے آئیں گے دیوبند کی طرف اگر تعلق نہ ہو تو دیوبند کی آبادی اور 4 بار کھڑ جائے تو میں چل لاک ڈاؤن میں جب بالکل آبادی نہیں تھی طلباء نہیں تھے تو دکاندار بیٹھے تھے رات کر رہے کوئی چائے پینے والا ہے کوئی سامان خریدنے والا اس دن ان کی قدر ان کو قدر معلوم یہ ساری رونق اور آبادی کس کی وجہ سے طلباء کی وجہ سے مدرسے کی وجہ سے تو وہی بات آج سے 2000 جو ہے اتنے 100 سال پہلے جو بات حاصل ہوئی تھی جس کو امام ابو داؤد کو وہی بات حاصل ہے الحمدللہ کس کو چنانچہ بتاؤ یہ لائن پر بھی نہیں آنا جانا بھی دشوار ہے لیکن دیوبند جتنا مشہور ہے اتنا یوپی بھی مشہور ہے چنانچہ باہر ملکوں پوچھتے یوپی کہاں تو کہا جاتا کہاں دیوبند
महमूद से भी उसने कहा आप अगर बसरा में चल चलेंगे तो बसरा क्या करें, जब तलबा आएंगे तो होटल भी चलेगा, बिरयानी भी चलेगी, मुरादाबादी बिरयानी बड़ा शानदार होगा, आबादी बढ़ जाएगी। उन्होंने कहा ठीक है। दूसरी शर्त क्या है? दूसरी शर्त ये है कि मेरे बच्चों को आप अबू दाऊद पढ़ा दें। उन्होंने कहा ठीक है, ये भी मंजूर है। तीसरी शर्त क्या है? उन्होंने कहा तीसरी शर्त है कि मेरे बच्चों को अलग पढ़ाएं और आम तलबा को अलग पढ़ाएं। इमाम अबू दाऊद ने कहा ये नहीं हो सकता। इल्म हदीस में, इल्म के सिलसिले में वसीह और रफी दोनों बराबर है, चाहे पस्त हो चाहे ऊंचे हो, दोनों के दोनों क्या है, दोनों बराबर है। जिस तरह से नमाज में मालदारों के सब अलग और गरीबों के सब अलग नहीं लगती, उसी तरह से हदीस में मालदारों के लिए अलग दर्स और गरीबों के लिए अलग दर्स, एक ही दर्स होगा, उसी में आपके बच्चों को आकर पढ़ना। शायद ने कहा है बनाजम बबस्ते मोहब्बत की आजा गरीब फकीरे बशाहे मुकाबिल नशीन, मैं बज़्ल मोहब्बत पर नाज करता हूँ। मतलब मोहब्बत वही बात की हदीस है, एक फकीर और एक बादशाह दोनों बराबर है, एक फकीर और एक बादशाह दोनों बराबर। बनाजम बज़्ल मोहब्बत की आजा, आती शायद कहता बनाजम मैं फख्र करता हूँ बज़्ल मोहब्बत पर, यानी बज़्ल हदीस पर। एक लड़के के दिल नहीं लगना, सबका लग रहा है क्या बैठा तो अब लगने लगा उसका, एक लड़के के दिल, जिसका दिल नहीं लगेगा तो देख लेगा, तो दिल लगा कर बैठो बशारत से जो है आभूषण हम खरीदा करने की जरूरत हालांकि तय कर हुआ किसी को आसार कर दिया था और चिड़िया इंतजार कर रहे हैं मरे तो इसको तो खुदा के वास्ते अपने को चिड़ियों का इंतजार मुंतजर न बनाओ, चिड़िया तुम्हारा इंतजार करें बिल्कुल नशाब के साथ नशाकत के साथ। जो है क्या बता रहा है? हाँ, जो आपके बच्चे और अभी रियाया के बच्चे एक साथ ही बैठे थे, अलग से उनको नहीं। आखिरी बात, इमाम इस बात को ज़हबी ने लिखा है, ज़हबी से पहले खतीब ने लिखा है और ज़हबी के बाद इब्न कसीर ने लिखा है। ज़हबी ने लिखा और ज़हबी से पहले क्या लिखा? खतीब, उन्होंने लिखा, और खतीब के बाद के आलिम इब्न कसीर उन्होंने लिखा इमाम अबू दाऊद के बारे में। इमाम अबू दाऊद हदियन व दल्लन व समतन, सूरज शक्ल के एतबार से, चाल ढाल के एतबार से, रंग रोगन के एतबार से इमाम अबू दाऊद मिलते हैं इमाम अहमद बिन हम्बल से। किससे मिलते हैं? इमाम अहमद। और इमाम अहमद बिन हम्बल मिलते हैं वकी से। किससे? बोलो, वकी से। और वकी मिलते हैं सुफियान सौरी से, और सुफियान सौरी जो है वो मिलते हैं जो है मंसूर से, और मंसूर सूरज शक्ल के एतबार से मिलते हैं इब्राहिम नखई से, और इब्राहिम नखई मिलते हैं अलकमा से, और अलकमा मिलते हैं इब्न मसूद से, और इब्न मसूद मिलते हैं रसूल पाक। मंतिक पढ़े हो? इनकी सारी चीज़ें हदफ कर दी जाती हैं, उसके बाद जो बचता हो क्या है, तो अब नतीजा यही निकलेगा कि इमाम अबू दाऊद अपने सीरतों के सीरत सूरत के एतबार से बहुत ज़्यादा करीब है इससे ये की खूसियत है। और इनका इंतकाल हो गया 16 शव्वाल 275 में। कब इंतकाल हुआ? 16 शव्वाल। दादू में दाखिले का इम्तिहान चल रहा था, इनका इंतकाल कब इंतकाल हुआ? 16 शव्वाल 275। ये चंद मुख्तसर बातें हैं जो मैंने तुम्हारे सामने रखी है। आज पहला दिन है, कोई ज़रूरी नहीं कि पूरा करूँ, इतनी बातें मैंने याद बता दी हैं। इनको अगर याद रखोगे तो शनीचर के दिन क्या कहते हैं? अल्लाह ताला